बांडी का मकान और गली पिंडी की बात करूं, यहाँ पे तो ये हर दिन जब बारिश का मूड होता है आसमान पे तो ये बिजली उस टाइम काट देते हैं। इसलिए मेरी एक बार फिर डिप्टी कमिश्नर साहब से ये गुजारिश है और जम्मू कश्मीर के गवर्नर साहब से भी ये गुजारिश है कि खासकर जो खिता डिस्ट्रिक्ट पुंछ तहसील मंडी के अंदर बिजली का जो सिस्टम है वो धर्म भरम होकर रह गया है। मेरी गुजारिश है डिप्टी कमिश्नर साहब से और बिजली महकमा के जितने सीनियर ऑफिसर हैं उनसे कि बिजली का ये जो सिस्टम धर्म भरम होकर रह गया है इसको जल्द से जल्द रिस्टोर किया जाए, क्योंकि इस टाइम हर छोटा मोटा काम जो है वो बिजली के ऊपर है। मेरी एक बार फिर लास्ट पे डिप्टी कमिश्नर साहब से ये गुजारिश है और हमारे जितने भी मीडिया के हजरात हैं उनसे ये गुजारिश है कि खुदारा आप लोगों का ये बिजली का जो मसला है ये डिप्टी कमिश्नर तक और गवर्नर साहब तक पहुँचाएँ, क्योंकि इस टाइम में लोगों को सिर्फ बिजली की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। हर छोटा मोटा काम जो है वो बिजली के ऊपर चलता है, क्योंकि ये बड़े लोग जितने भी हैं बिजली महकमा के जो सीनियर ऑफिसर है उनके पास गवर्नमेंट की तरफ से उनको जनरेटर मिले हैं, उनको गवर्नमेंट की तरफ से कोयला मिला है, उनको गवर्नमेंट की तरफ से इन्वर्टर मिला है, सब कुछ मिला है, गवर्नमेंट की तरफ से क्वार्टर मिला है। वो आराम से अपने घरों में बैठे हैं इस टाइम एसी लगा के। उनको कोई भी गरीब आवाम की ये नहीं दिख रहा कि गरीब आवाम परेशान है, गरीब आवाम क्यों तड़प रही है। मैं एक बार फिर समाजी कारकुन होने के नाते से डिप्टी कमिश्नर पुंछ से श्री इंद्रजीत जी से ये गुजारिश करता हूँ कि वो इस हमारे मसले के ऊपर जो है वो संजीदगी से सोचें और हमारा ये जो लाइट का मसला धर्म भरम होकर रह गया है इसको जल्द से जल्द रिस्टोर करने की कोशिश करें। खासकर तहसील मंडी के अंदर मैक्सिमम 99% इलाकों में इस टाइम जो है लाइट का जो मसला है वो धर्म भरम होकर रह गया है, क्योंकि ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को भी अच्छे तरीके से पता था कि तहसील मंडी के अंदर सबसे ज़्यादा बर्फबारी होती है, तो फिर इन्होंने लाइट महकमा के लोगों से क्यों नहीं बात की। ऑलरेडी अगर हाई अलर्ट पे ये खिता पीर पंजाल के कुछ इलाके रखे गए थे, महकमा मौसमियात की तरफ से ये बताया गया था कि 7-8 तारीख को भारी बर्फबारी होने वाली है, तो उसके बावजूद भी महकमा बिजली सबसे पहले हम ये महकमा बिजली के खिलाफ जो है ये हमारा एक किस्म का प्रोटेस्ट है और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में प्रोटेस्ट भी होगा, क्योंकि इन्होंने हमारा बिजली का जो सिस्टम है वो धर्म भरम मचा के रखा है। जब बारिश का थोड़ा सा मूड बनता है तो बिजली काट देते हैं, बड़े अफसोस की बात है। कई बार हमने डिप्टी कमिश्नर साहब के पास भी इस चीज़ के लिए हम गए, बिजली के जितने सीनियर ऑफिसर हैं उनके पास भी गए, उन्होंने बोला जी आइंदा ये नहीं होगा। अगर लाइट चलती रहती है चलते चलते अचानक फॉल्ट कहाँ से आ जाता है लाइट पे, अगर फॉल्ट आता है तो ये गवर्नमेंट ने इसीलिए डिप्यूट किए हैं, इनका काम है। अगर किसी जगह इनको किसी और आदमी की ज़रूरत पड़ती है, हेल्प पड़ती है, ये हम लोगों को बताएं, हम साथ रहकर इनका हेल्प करेंगे। इसलिए मेरी लास्ट बार फिर गवर्नर इंतजामिया से भी ये गुजारिश है और ख़ासकर डिप्टी कमिश्नर श्री इंद्रजीत सिंह लास्ट जगह ये पंचायत चिकरेड़ा का लास्ट घर जो है वो इस जगह में आता है, उस जगह में मैं खड़ा हूँ। 1 फुट बर्फ़ जो है यहाँ पे जो है वो हो चुकी है और बाकी बर्फबारी जो है वो जारी है, आप लोगों को दिख ही रही है। तो मैं डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया से ये चीज़ कहना चाहता हूँ, बड़े अफसोस की बात है डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया को इस चीज़ के बारे में बाखूबी इल्म था और जम्मू कश्मीर के खिता पीर पंजाल के इस कुछ एरिया को हाई अलर्ट पे रखा गया था, लेकिन इंतजामिया के कान के पास यूँ भी नहीं रहेंगी। उन्होंने ये पब्लिक के लिए बिल्कुल कुछ नहीं सोचा। जब से 3 तारीख से ये बारिश का मौसम बना है तब से लेकर आज तक हम लाइट के लिए तड़प रहे हैं। लाइट के जितने सीनियर ऑफिसर हैं जे साहब ए साहब, मैं ये चीज़ नाम लेकर उनसे कहना चाहता हूँ, कई बार उनसे कॉन्टेक्ट करने की कोशिश की, बात करने की कोशिश की। बड़े अफसोस की बात है कि उनका बात करने का लहजा ही कुछ अलग किस्म का है। क्या पता वो हमारे ऊपर कोई एहसान कर रहे हैं। अगर गवर्नमेंट उनको सैलरी नहीं दे रही है तो उसके लिए वो हमें बताएं, हम लोग भी उनके साथ शाना बिशाना प्रोटेस्ट में उनके साथ हैं। बिजली महकमा के लोगों ने जब 3-4 दिन पहले बिल्कुल पावर स्टेशन छोड़ के हड़ताल की थी तो हम लोग उनके साथ शाना बिशाना थे। हमने सेंट्रल गवर्नमेंट से ये मांग की थी कि बिजली महकमा के जितने लोग हैं इनकी जितनी सैलरी पेंडिंग है वो इनकी सैलरी दी जाए और जो भी इनकी मांगें हैं वो पूरी की जाए। हमने बाज़ाब्ता ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बिजली महकमा के लोगों के लिए आवाज़ उठाई थी, तो फिर बिजली महकमा के लोग हमारे ऊपर किस चीज़ का गुस्सा निकाल रहे हैं। 3 तारीख से लेकर आज तक हम बिजली का बोल रहे हैं, 24 घंटे में सिर्फ 10 मिनट या 15 मिनट हम लोगों को लाइट मिलती है। बड़े अफसोस की बात है। मेरी डिप्टी कमिश्नर साहब से ये गुजारिश है कि बिजली महकमा के लोगों से वो बात करें। सबसे पहले बिजली महकमा के जितने सीनियर ऑफिसर हैं उनको ये बताएं कि आप आवाम के एक किस्म के नौकर हो, क्योंकि आपको गवर्नमेंट सैलरी देती है, तो आप बात करने का लहजा तो सीखो, आपको बात कैसे करनी चाहिए किसी के साथ। जब कोई फ़ोन करता है, हम भी पढ़े लिखे इंसान है, कोई अनपढ़ इंसान नहीं, हम किसी ऑफिसर के साथ कोई गलत बात करेंगे या किसी अनडिसिप्लिन के साथ क्रेड उनके साथ पेश करेंगे। हम भी बड़े अच्छे ढंग से बात करते हैं। बड़े अफसोस की बात है, मुझे उनका ढंग पसंद नहीं है। मैं आपको ये बताता चलूँ कि 3 तारीख से लेकर आज तक हमने डिप्टी कमिश्नर तक, तहसीलदार साहब तक, हर जगह तक ये बात पहुँचाई,
میں پھر بھی منڈی تحصیلدار صاحب کا شکر گزار ہوں کہ منڈی تحصیلدار صاحب کے پاس جو ہی بات پہنچی تو انہوں نے زیادہ تر جو مسئلے ہیں وہ حل کیے ہیں، اور اس سے پہلے بھی وہ کرتے ہیں، وہ ایک اچھے انسان ہیں۔ اور میری یہ ڈپٹی کمشنر صاحب سے یہ گزارش ہے اور انتظامیہ کے اور جتنے سینئر آفیسر آتے ہیں ان سے یہ گزارش ہے کہ اگر جموں کشمیر کے ان علاقوں کو ہائی الرٹ پہ رکھا گیا تھا، آپ نے کیا کیا ان علاقوں کے لیے؟ آپ نے سوچا آج لگ بھگ 6-7 دن ہو گئے بارش کو، آپ نے سوچا جو لوگ مزدور ہیں دیہڑی لگا کر گزارا کرتے ہیں، ان کے گھر میں کسی کے پاس راشن نہیں ہے، کسی کے پاس کچھ نہیں ہے، ان کے لیے آپ نے کچھ سوچا؟ خاص کر یہ لائٹ کے لیے جو ہم تڑف رہے ہیں، آپ کے محکمے کا یہ فرض بنتا تھا، بجلی محکمے کے لوگ جتنے بھی ہیں دور دراز علاقے جو ہیں پہاڑیوں کے، وہاں پہ جا کے انہوں نے جس علاقے میں زیادہ برف باری ہوتی تھی وہاں کی لائٹ انہوں نے کاٹنی تھی، جو لوور ایریا ڈون ایریا ہیں روڈ کے نزدیک ان ایریوں پہ لائٹ چلانی تھی۔ یہ بجلی محکمہ کے لوگ صرف بہانہ ڈھونڈتے ہیں، بہانہ ڈھونڈ کر لائٹ بند کر دیتے ہیں۔ خاص کر میں اپنے اس محکمہ موسمیات کی طرف سے یہ خاص کر خطہ پیر پنجال کو ہائی الرٹ پہ رکھا گیا تھا کہ 7-8 تاریخ کو بھاری برف باری ہونے کا مقام ہے، اور محکمہ موسمیات کے مطابق ان کی بات جو ہے وہ 100% درست ہوئی۔ آج 8 تاریخ کو خاص کر خطہ پیر پنجال ڈسٹرکٹ پونچھ کی میں بات کروں، جتنے بھی پہاڑی علاقے ہیں ان میں کافی بھاری برف باری صبح 6 بجے سے لے کر ابھی دن کے لگ بھگ 1 بجنے والا ہے، کنٹینیو سٹارٹ ہے۔ لگ بھگ میں آپ کو پنچایت سکراڑا کی بات کروں، لاسٹ 0 پوائنٹ پہ میں بانڈی کما خان کے گاؤں میں کھڑا ہوں اس ٹائم، یہاں پہ بھی 1 فٹ جو برف ہے وہ پڑ چکی ہے، اور ابھی باقی برف جو ہے وہ چل رہی ہے، آپ لوگوں کو سامنے دکھ رہی ہے۔ میرا یہ کہنے کا مقصد ہے کہ بڑے افسوس کی بات ہے، انتظامیہ پہلے سے ہائی الرٹ پہ تھا، جموں کشمیر خطہ پیر پنجال کے یہ کچھ علاقے جن میں برف باری سب سے زیادہ ہوتی ہے، تو ہائی الرٹ پہ رہنے کے باوجود بھی انتظامیہ خاموش بیٹھی ہے۔ انتظامیہ نے ان لوگوں کے بارے میں کچھ نہیں سوچا، جو لوگ اس ٹائم دیہڑی لگا کے بیچارے اپنا سرکس چلاتے تھے، تو 7-8 دن سے کنٹینیو، اس سے پہلے بارش تھی، بارش کی وجہ سے وہ لوگ اپنے گھروں میں بند ہیں، ان کے پاس کھانے کے لیے کوئی راشن پانی کوئی کچھ نہیں ہے، وہ اس پہ مجبور ہیں، میڈیسن کے لیے ان کے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے۔ دوسری طرف انتظامیہ، خاص کر میں ڈسٹرکٹ پونچھ انتظامیہ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ بڑے افسوس کی بات ہے، جب سے 2-3 تاریخ سے یہ بارش شروع ہوئی ہے تب سے ہم لائٹ کے لیے چلا رہے ہیں، ہم ایک ہی مانگ کر رہے ہیں کہ ہمیں لائٹ دی جائے۔ 24 گھنٹے میں صرف ہمیں 5 یا 10 منٹ لائٹ ملتی ہے۔ جب محکمہ بجلی کے سینئر آفیسروں سے ہم بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو بڑے افسوس کی بات ہے، میں ڈپٹی کمشنر صاحب سے یہ چیز کہنا چاہتا ہوں، وہ ان کا بات کرنے کا لہجہ ایسا ہے کہ جیسے کہ وہ لوگوں کے اوپر کوئی احسان کر رہے ہیں۔ ابھی اس ٹائم اگر وہ لوگ، ان کو یہ ہائی الرٹ پہ تھا پورا خطہ پیر پنجال، وہ ان علاقوں میں آ کر جن علاقوں میں زیادہ برف باری ہونے کا مقام تھا وہ لائٹ کاٹ کے لوکل ایریا کے جو نیچے کے ایریا ہیں وہاں کی لائٹ چلا سکتے تھے، لیکن بڑے افسوس کی بات ہے محکمہ نے ایسا کچھ نہیں کیا، کیونکہ ان کو اپنی گورنمنٹ کی طرف سے جنریٹر وغیرہ انورٹر سب کچھ اویلیبل ہے، وہ اپنے کوارٹروں میں اپنے گھروں میں اس ٹائم بڑے آرام سے بیٹھے ہیں، تو غریب لوگ اس ٹائم پریشان ہیں۔ 3 تاریخ سے لے کر آج تک بجلی کر رہے ہیں، لیکن بجلی کا کوئی بھی پربند نہیں ہے، بجلی محکمہ کا کوئی بھی انسان یہاں پہ آ کر انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ ہم کہ دور دراز علاقوں کی بجلی کاٹیں، جو لوکل اپ ایریا ہیں نیچے والے ان کی لائٹ چلانے کی کوشش کریں، لیکن ایسا کچھ نہیں سوچا۔ میری پھر ایک بار انتظامیہ سے یہ گزارش ہے، اگر انتظامیہ کو یہ پتہ تھا جموں کشمیر خطہ پیر پنجال کے جتنے بھی دور دراز علاقے ہیں ان کو ہائی الرٹ پہ رکھا گیا ہے، تو پھر ڈسٹرکٹ پونچھ کی انتظامیہ کیوں خاموش بیٹھی رہی؟ اس ٹائم خاص کر بجلی کا جو سسٹم ہے وہ دھرم برم ہو کر رہ گیا ہے، بجلی کا کوئی بھی بالکل سسٹم نہیں ہے۔ میری ڈپٹی کمشنر صاحب سے اور گورنر انتظامیہ سے یہ گزارش ہے کہ ہماری بجلی جو فی الفور جو ہے وہ اس کو ریسٹور کیا جائے، اور ہم لوگوں کو جو ہے وہ بجلی دی جائے، کیونکہ آج کل ہر کام چھوٹے موٹے جو ہیں وہ بجلی کے اوپر اویلیبل ہیں۔ ایک طرف تو پرائم منسٹر نریندر مودی جی بولتے ہیں کہ ہم نے ڈیجیٹل انڈیا بنا دیا ہے، تو بڑے افسوس